अस्सलाम वालेकुम वरहमत llahi वबरकातुह। इंशाल्लाह आज हम आइन वाव दाल ये जो मादा के हरूफ है, रूट लेटर्स है, इनसे फ़ेल को देखते हैं कि ये कितनी बार कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ है और कौन से बाब से आया है। ये रूट लेटर्स जो है 17 बार इस्तेमाल हुए हैं कुरान पाक में, जिसमें से 10 बार ये बाबे नून से आया है। तो इसको बाबे नून के मुताबिक बनाते हैं और देखते हैं। नसरा आवज़ा, अगर हम इसको नसरा के वजन के ऊपर रखें तो ये बनता है आवज़ा। यहाँ पे अब अजवफ का रूल अप्लाई होगा। हरफ इल्लत मुतहर्रिक हो तो जहाँ पे हरफ इल्लत वाव है और उसके ऊपर देखिए जबर है और उससे पिछले हर्फ पर जबर हो, आइन उससे पिछला हर्फ है और उसके ऊपर जबर है, तो हरफ इल्लत अलिफ में तब्दील हो जाएगा। तो ये जो वाव है ये अलिफ में बदल जाएगा। यहाँ पे देखिए वाव के ऊपर वाव जो है मुतहर्रिक है और उससे पिछले हर्फ पर जबर है। तो ऐसी सूरत में क्या होगा कि ये अलिफ में वाव जो है अलिफ में तब्दील हो जाएगा, तो ये बन जाएगा आज़ा। जब भी आपको किसी भी लफ्ज में दरमियान में अलिफ मिले जिसके ऊपर कोई भी हरकत ना हो, तो आप समझ जाएं कि ये इसका असली रूट लेटर नहीं है। अलिफ कभी भी मादे का हर्फ नहीं होता, कभी भी किसी भी फेल का जो रूट लेटर्स होते हैं उसमें अलिफ नहीं होता। हमजा की बात नहीं कर रही मैं, अलिफ की बात कर रही हूँ, ठीक है। अलिफ कभी भी रूट लेटर नहीं बनता, मादे का हर्फ नहीं होता। उसके पीछे या तो वाव होगा, असली उसका जो रूट लेटर होगा, या फिर या होगा। यहाँ पे वाव है जो कि असली रूट लेटर है। अब ये जो अलिफ है ये इसका जो वो तो कन्वर्ट हो गया वाव की वजह से। अब हम बनाते हैं इसका फेल मुदारे। फेल मुदारे जब बनेगा तो बन जाएगा यंसुरु या वुजु। अब यहाँ पे जो रूल अप्लाई होगा वो मुख्तलिफ है और वो ये है कि हरफ इल्लत मुतहर्रिक हो। वाव के ऊपर देखिए पेश है, इस वक्त वो मुतहर्रिक है। मुतहर्रिक का मतलब ये होता है कि कोई भी हरकत हो, चाहे जबर हो, चाहे जेर, चाहे पेश, कोई भी हरकत हो तो इसका मतलब कि बोला वो हर्फ जो है वो मुतहर्रिक है और उससे पिछले हर्फ पर जज्म हो। आइन इस वक्त जज्म के साथ है, तो हरफ इल्लत अपनी हरकत पीछे ट्रांसफर करेगा। हरफ इल्लत के ऊपर पेश लगी हुई है, वो अपनी हरकत पीछे आइन को दे देगा और खुद उस हरकत के मुवाफिक हर्फ में बदल जाएगा। तो यहाँ पर अब आप देखें कि आइन के ऊपर ये जो जज्म है ये खत्म हो जाएगी, क्योंकि वाव जो है अपनी हरकत पीछे ट्रांसफर कर देगा और आइन को पेश दे देगा और खुद उसके मुवाफिक हर्फ में तब्दील होगा। तो अब हम देखते हैं कि हरकत से मुवाफिक हर्फ कौन कौन से हैं। पेश से मुवाफिक हर्फ है वाव और जबर से मुवाफिक हर्फ है अलिफ और जेर से मुवाफिक हर्फ है या, छोटी या। तो यहाँ पर अब देखें पेश से मुवाफिक हर्फ है वाव। तो वाव और पेश ये ऑलरेडी यहाँ पे वाव है, वाव को तब्दील होने की जरूरत नहीं है, वो ऑलरेडी पेश से मुवाफिक हर्फ में ही है। तो यहाँ पे ये सिंपल बस अपनी हरकत पीछे ट्रांसफर करेगा आइन को और खुद वो उसके मुवाफिक ऑलरेडी है, इसलिए इसको तब्दील होने की जरूरत नहीं। तो ये देखें यहाँ पे इसने अपनी हरकत पीछे ट्रांसफर कर दी, ये बन गया फेल मुदारे। अब हम इसको थोड़ा सा चार्ट में देख लेते हैं फेल मुदारे में कि ये कौन से सीगे से कुरान पाक में कितनी बार आया है। याऊजू जो है ये हुआ का सीगा और याऊजूना हुम का सीगा। ताऊजू, याऊजना, ताऊजू, ताऊजूना, ताऊजीना, ताउजना, आऊज़ु। जो हम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं तो उसमें जो पहला ही फेल है आऊज़ु, वो देखिए वो इसी मादा के हर्फ से बना हुआ है, आइन वाउ जाल से बना है आऊज़ु। और नाऊज़ु मुतकल्लिम जमा का सीगा। अब यहाँ पे जो आऊज़ु है ये तकरीबन 7 बार कुरान पाक में आया है और इसका मायनी है कि मैं पनाह में आती हूँ या फिर मैं पनाह में आता हूँ। बहुत से लोग जब औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम का तर्जुमा करते हैं तो वो कहते हैं कि मैं पनाह मांगती हूँ। यहाँ पे हमने मांगने का तर्जुमा नहीं करना, क्योंकि ये बाबे इस्तिफाल नहीं है, ठीक है, ये सलासी मुजर्रिद से है, बाबे नून से है। तो यहाँ पे हमने मांगने का मफहूम पैदा नहीं करना।
मांगने का मफहूम, मांगने का तर्जुमा तब होगा जब यही मादा के हरूफ बाबे इस्तिफाल में इस्तेमाल होंगे। और आज की इस वीडियो में मैं आपको वहां पे भी वो उस मादे से भी, उस बाब से भी एक्सप्लेन करूंगी, ये यही मादे के हरूफ से। तो आऊज़ु का तर्जुमा होगा कि मैं पनाह में आती हूँ, मांगने का तर्जुमा नहीं करना। और याऊज़ूना जो है ये कुरान पाक में एक बार आया है सूरत जिन में। अब इसके अलावा जो है ये टोटल 10 बार आया है कुरान पाक में। 8 बार तो ये फेल मुदारे से हो गया, सिर्फ इन्हीं 2 सीगों से, बाकी सीगे इस्तेमाल नहीं हुए कुरान पाक में। तो 2 बार जो रह गया है वो फेले माजी से उस तो जो है बनकर आया है। फेले माजी वाहिद मुतकल्लिम का सीगा कि मैं पनाह में आई या मैं पनाह में आया। तो ये फेले माजी है उस तो, ये 2 बार आया है कुरान पाक में। तो 10 बार जो ये बाबे नून से इस्तेमाल हुआ है वो सारे यहाँ पे ये इसी स्क्रीन में मैंने आपको बता दी है कि आउज़ू 7 बार, 1 बार याऊज़ूना हुम का सीगा, और उस तो जो है फिले माजी से वाहिद मुतकल्लिम ये 2 बार आया है। अब हम इसको बाबे इफ़ाल में लेके चलते हैं और फिर देखते हैं कि इसका मायनी में क्या चेंज आएगा, और साथ में अजवफ के जो रूल होंगे वो भी देखेंगे साथ। अफ़अला के वजन पे ढाला तो जो इसका फेल मुदारे बनेगा वो होगा युफ़इलु। अब ये जो फेले ये मादा के जो हरूफ हैं आइन वाउ ज़ाल, ये बाबे इफ़ाल में फेले माजी से इस्तेमाल नहीं हुआ। कुरान पाक में कोई भी लफ्ज़ बाबे इफ़ाल के फेले माजी से नहीं बना, बल्कि फेल मुदारे से बना है। तो इसलिए हम सिर्फ फेल मुदारे को देखते हैं। युविज़ु, तो यहाँ पे अब रूल अजवफ का जो है वो अप्लाई होगा कि हरफ इल्लत मुतहर्रिक हो। वाव के ऊपर देखिए यहाँ पे इस वक्त जेर है और उससे पिछले हर्फ पर जज्म हो। जिस तरह पिछली स्लाइड में आपको एक्सप्लेन किया था, बिल्कुल वही रूल अप्लाई हो रहा है कि हरफ इल्लत अपनी हरकत पीछे ट्रांसफर कर देगा। वाव जो है अपनी हरकत जो कसरा जेर है वो पीछे आइन को दे देगा, क्योंकि आइन जो है वो जज्म में है, मजलूम है, तो वो अपनी हरकत पीछे ट्रांसफर करेगा जो कि जेर है। तो ये बन जाएगा यू ई। अब देखिए यहाँ पे पढ़ना मुश्किल हो रहा है क्योंकि जेर का मुवाफिक हर्फ वाव नहीं है। तो अब इसको पढ़ना बहुत मुश्किल है, तजवीद के रूल के मुताबिक अब इसको हम पढ़ नहीं पा रहे, जेर को वाव के साथ हम नहीं ज्वाइन कर सकते। तो ऐसी सूरत में क्या होगा कि वाव कन्वर्ट हो जाएगा, तब्दील हो जाएगा या से मुवाफिक हर्फ में। ये जो जेर है इसके मुवाफिक हर्फ में तब्दील होगा वाव। तो वाव जो है वो खुद इस हरकत के मुवाफिक हर्फ में बदल जाएगा। और ये चार्ट है जिसमें बताया जा रहा है कि जेर का मुवाफिक हर्फ जो है वो या है। अब जब वाव को या में तब्दील किया तो जो वो बन गया युईज़ु। यहाँ पे या आ गया वाव की जगह पर, क्योंकि ये या जो है जेर से मुवाफिक हर्फ है। अब इसका तर्जुमा है वो पनाह में देता है। देखिए बाबे फाल में जाने से मायनी जो है वो चेंज हो गया। जब ये सलासी में था तो इसमें तर्जुमा जो था वो इस तरह से था कि फाइल ने वो अमल अपने ऊपर किया था, कि बाबे नून से जब तर्जुमा किया था तो ये था कि मैं पनाह में आती हूँ, यानी फाइल ने वो अमल अपने लिए किया, अपने ऊपर किया। अब जब बाबे इफाल में यही वजन मादा के हरूफ जब बाबे इफाल में गए तो फाइल ने ये अमल किसी दूसरे के ऊपर किया, क्योंकि ये बाबे इफाल में जब कोई भी लफ्ज जाता है तो वो मुतादी होता है, उसमें मफूल चाहिए होता है। तो यहाँ पे जो फाइल है वो किसी दूसरे को पनाह में दे रहा है, और जिसको वो पनाह में देगा वो मफूल बनता है फिर। और यहाँ पे अब हम इसका एक और सीगा लेते हैं, उईदु। वाहिद मुतकल्लिम का सीगा फिर मुदारे से उईदु, मैं पनाह में देती हूँ या पनाह में देता हूँ। ये जो है ये एक बार आया है कुरान पाक में। और इससे रिलेटेड मैं एक दुआ भी बताऊंगी इंशाल्लाह इसी लेक्चर के आखिर में। वो बहुत प्यारी दुआ है, उईदु मैं पनाह में देती हूँ। ये बगैर जो मैंने सर्कल्स किए थे वो मैंने हटा दिए, ताकि अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रखना चाहें तो वो भी रख सकती हैं।
اب ہم اسی مادہ کے حروف کو باب استفعال سے لے کے چلتے ہیں. استفعل یستفعل، تو یہ بھی فعل ماضی سے نہیں بنا، تو اس کو جب ہم فعل مضارع میں کنورٹ کریں گے، اس کے مطابق کریں گے، تو یہ بن جائے گا یستعوذ. اب رول اپلائی ہوگا، حرف علت متحرک ہو اور اس سے پچھلے حرف پر جزم ہو تو حرف علت اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کر دے گا، بالکل جس طرح پچھلے دونوں سلائیڈز میں رول ہوا ہے اپلائی، بالکل وہی بار بار دیکھیں آ رہا ہے. اس سے آپ کا یہ بار بار کرنے سے آپ کا یہ جو اجوف کا رول ہے یہ بہت اچھا پکا ہو جائے گا اور خود اس حرکت کے موافق حرف میں بدل جائے گا. واؤ جو ہے اپنی حرکت، اس کی حرکت ہے زیر، اور زیر سے موافق حرف ہے یا، تو جب واؤ نے اپنی حرکت پیچھے آئین کو ٹرانسفر کی اور خود ہو جائے گا تبدیل یا میں، تو بن جائے گا یستعیذ. یستعیذ، واؤ کی جگہ یا آ گئی اور جو آئین کے اوپر جزم تھی وہ کسرہ میں ہو گیا کیونکہ واؤ نے اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کی. اب ہم بناتے ہیں فعل امر. فعل امر بنانے کے لیے علامت مضارع ہٹا دیں گے. ویسے تو علامت جو فعل امر بنانے کے لیے کیا ہوتا ہے کہ مخاطب حاضر کے صیغوں سے فعل امر بنتا ہے، تو آپ یہاں پہ یہ کنسیڈر کریں کہ یہاں پہ یہ یستعیذ نہیں بلکہ تستعیذ ہے. یا کی جگہ صرف تا کو سمجھ لیں، اپنے ذہن میں رکھیں یہ تستعیذ ہے اور اس علامت مضارع کو ہٹا دیا جائے گا. اور دوسرا کام کیا ہوگا فعل امر بنانے کے لیے کہ آخری حرف کو مجزوم کر دیں گے. جو یہاں پہ زال کے اوپر پیش ہے اس کو جزم میں کنورٹ کر دیا جائے گا. تو یہ بن جائے گا کچھ اس طرح سے. اب دیکھیں اب ہم اس کو پڑھ نہیں پا رہے کیونکہ سین کے اوپر جزم ہے اور سٹارٹ میں ہی جب جزم آ جائے تو اس کو پڑھ کیسے پائیں، اس کو پڑھنا مشکل ہے. تو یہاں پہ اب یہ رول اپلائی ہوگا. اینڈ پہ تو ہم نے حرف جزم دے دیا کیونکہ اس کو رول اپلائی کرنا تھا کہ اس کو امر بنانے کے لیے اس کو جزم کرنا تھا، تو پیش کی جگہ اس کو ہم نے جزم دے دیا اور رول کے مطابق اس کو ہم نے مجزوم کر دیا. علامت مضارع ہٹا دینے کے بعد اگر لفظ پڑھا نہ جا سکے تو شروع میں حمزۃ الوصل لگا دیتے ہیں تاکہ پڑھا جا سکے. اب ہم نے اس کے شروع میں حمزۃ الوصل لگا دیا. اب ہم اس کو شروع سے تو آسانی سے پڑھ سکتے ہیں لیکن آخر میں آپ دیکھیں، اینڈ پہ آپ دیکھیں شروع میں ہم نے حمزۃ الوصل لگا دیا اس کو آسانی سے پڑھنے کے لیے، لیکن جو آخر میں ہے یہاں پہ دو جزم والے حرف اکٹھے ایک ساتھ آ گئے ہیں، یا اور ذال دونوں ہی مجزوم ہیں. یا کے اوپر بظاہر ہمیں جزم نظر نہیں آ رہا لیکن کوئی بھی حرکت جب نہ ہو تو اس کا مطلب کہ وہ ساکن ہے، اس کے اوپر کوئی بھی حرکت موجود نہیں ہے. تو اب اس کو پڑھنا مشکل ہے. یہ پڑھنا مشکل کے علاوہ یہ عرب میں یہ قانون ہے کہ دو جزم والے حرف اکٹھے نہیں آ سکتے. جب دو جزم والے حرف اکٹھے آ جائیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ جزم والا حرف علت جو ہے وہ ڈراپ کر دیا جائے گا، جو کمزور ویک لیٹر جو ہے اس کو ڈراپ کیا جائے گا. اس وقت ویک لیٹر جو ہے وہ یا ہے، حرف علت جو ہے یا ہے، یا کو ڈراپ کیا جائے گا. ٹھیک ہے، یا کو ڈراپ کر دیا جائے گا تاکہ ایک جزم والا حرف رہے، دو جزم والے حرف اکٹھے نہیں آ سکتے. تو اب کیا ہوگا جب ہم نے یا کو ڈراپ کر دیا تو بن جائے گا استعذ. اب یہ بالکل صحیح ہے، اس کو پڑھنا آسان ہے اور رول کے مطابق ہم اس کو آسانی سے پڑھ سکتے ہیں. استعذ تم پناہ مانگو. اب دیکھیں یہاں پہ باب استفعال میں آنے سے مانگنے کے مفہوم پیدا ہو رہے ہیں. پناہ مانگو، اب ہم اس کو کہیں گے کہ پناہ مانگنا. اعوذ میں ہم نے پناہ مانگنے کا ترجمہ نہیں کرنا، پناہ میں آنے کا ترجمہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، مانگنے کا ترجمہ تب ہوگا جب وہ یہی مادے کے حروف باب استفعال میں جائیں گے تو تب ہم مانگنے کے ترجمہ کریں گے. یہ جو فعل امر ہے یہ 4 بار قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے. استعذ یہ 4 بار استعمال ہوا ہے. اس کے علاوہ معاذ یہ اسی روٹ لیٹر سے بنے ہیں. عین
اور الف جو بیچ میں آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ اب آپ کو سمجھ لگ گیا ہوگا کہ جو الف ہے یہ اصلی روٹ لیٹر نہیں ہے، یہ اصلی مادے کا حرف نہیں ہے، اس کے پیچھے یا تو واو ہوگا یا پھر یا. تو چونکہ ہمیں پتا ہے کہ یہ آئین واو زال سے بنا ہے، تو یہاں پہ الف کے پیچھے جو اصلی روٹ لیٹر ہے وہ ہے واو. تو آئین واو زال اصلی مادہ کے حرف ہے. الف جو ہے، الف کیسے کنورٹ ہوا تھا، وہ جو سب سے پہلا میں نے پہلی سلائیڈ میں جو ایکسپلین کیا تھا اس کے اسی رول کے مطابق یہاں پہ الف آیا ہے. واو جو ہے وہ الف میں تبدیل ہوا ہے اسی رول کے مطابق، اجوف کے رول کے مطابق. تو یہ جو معاذ اللہ ہی جو ہے اللہ کی پناہ، یہ معاذ یہ اسم کے طور پر استعمال ہوا ہے، مضاف بن کر آیا ہے 2 بار قرآن پاک میں. تو یہ ایک چارٹ بالکل کلین جس میں سرکلز وغیرہ میں نے جو ہے وہ ڈیلیٹ کیے ہیں. اب اس کی مادے کے حروف کو ہم تینوں جو بابے، ہم 3 باب سے ہم نے سلاسی میں باب نون سے ہم نے سیکھا، باب افعال سے ہم نے سیکھا مزید الفی کے باب سے، اور مزید الفی ہی کے ایک باب استفعال سے ہم نے بنانا سیکھا. اب ان تینوں کے آپ ترجمہ دیکھیں تو ترجمے کے لحاظ سے یہ بہت آپ کو فائدہ دے گا کہ ہم نے کیسے ترجمہ کنورٹ کرنا ہے. جب یہ سلاسی مجرد میں باب نون سے ہے تو ہم نے پناہ میں آنے کا ترجمہ کرنا ہے کہ وہ پناہ میں آتا ہے. یعوذ یہ فعل مضارع ہے، وہ پناہ میں آتا ہے. جب باب افعال میں ہم بنائیں گے یعیذ، وہ پناہ میں دیتا ہے، مطلب کسی دوسرے کو پناہ میں دیتا ہے. اور جب یہی مادہ کے حرف باب استفعال میں جائیں گے یستعیذ، تو یہ بن جائے گا کہ وہ پناہ مانگتا ہے. اب پناہ مانگنے کی بات ہوگی کہ وہ پناہ مانگتا ہے، طلب کرتا ہے، یستعیذ. تو جو باب نون ہے یہ لازم ہے، اس میں فعل کا جو عمل ہے وہ اپنے اوپر ہی کرتا ہے، مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی. باب افعال میں جو ہے یہ متعدی ہوتا ہے، اس میں فاعل جو ہے وہ عمل کسی دوسرے کے اوپر کرتا ہے تو مفعول چاہیے ہوتا ہے. باب استفعال میں طلب ہوتا ہے، کسی چیز کو طلب کرنا، خواہش کرنا، تو مانگنے کے مفہوم جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں. میں باب افعال سے جو یعیذ استعمال ہوا تھا واحد متکلم سے، اعیذ، اس سے ایک آپ کو دعا بھی دکھانا چاہتی ہوں. یہ دعا بہت پیاری ہے. جب ہم اپنے بچوں کو باہر بھیجتے ہیں یا اپنے ہسبینڈ کو، بھائی کو، باپ کو، ابو کو، جو بھی ہمارے بہن بھائی جائیں گے، جو بھی ہم جن کو ہم باہر، ان کو ہم کہیں گے اللہ کی پناہ میں ہم بھیجتے ہیں، اللہ کی امان میں ہم ان کو جب بھیجتے ہیں، تو جب ہم ایک لفظ استعمال کرتے ہیں کہ اللہ کی پناہ میں آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتی ہوں، مطلب کسی دوسرے کو ہم جب رخصت گھر سے کر رہے ہیں، بچے اسکول جا رہے ہیں، ہسبینڈ کام پہ جا رہے ہیں، تو ہم ان کو جب اللہ کے حوالے کرتے ہیں، اللہ کی پناہ میں دیتے ہیں، کسی دوسرے کو دیتے ہیں، تو تب باب افعال استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے اعیذ جو ہے یہ باب افعال ہے. تو اس میں کیا ہے کہ میں اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تھے نا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگا کرتے تھے حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو اللہ کی پناہ میں دینے کے لیے، ان دونوں کے لیے دعا مانگتے تھے. تو بچوں کو ہم سب کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے لیے بھی یہ دعا مانگا کریں. تو کما کا مطلب ہے دو، کیونکہ وہ دو ہیں حضرت حسن اور حضرت حسین، تو ان کے لیے ہو رہا ہے استعمال کما، کہ میں تم دونوں کو اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں. یہ نہیں کہا کہ میں پناہ میں آتا ہوں، کیونکہ اپنی بات نہیں ہو رہی، اپنے آپ کو پناہ میں نہیں دیا جا رہا، کسی دوسرے کو پناہ میں دیا جا رہا ہے. تو جب کسی دوسرے کو پناہ میں دیا جائے گا تو باب افعال استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جب اپنے آپ کو پناہ میں دیا جائے گا، اپنے لیے بات کی جائے گی، تو باب نون ثلاثی مجرد سے استعمال ہوگا. اور جب ہم پناہ مانگنے کی بات کریں گے تو باب استفعال ہوگا استعمال. تو یہ تھوڑی سی ڈیٹیل تھی آئین واو زال مادہ کے حروف سے، روٹ لیٹر سے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں انشاءاللہ نیکسٹ کسی مادے کے حروف سے آپ کو ایکسپلین کروں گی اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ.